नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सूफ़ी लियाकत अली और आप देख रहे हैं SL इंफॉर्मेशन टीवी। रियाकारी के बारे में एक वीडियो में आपको बताया था। तो रियाकारी का उल्ट है इखलास। तो आज की वीडियो इखलास के बारे में है। नाज़रीन, सरकारे वाला तबार बेकसों के मर्दगार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान इबरत निशान है। ऐ लोगों, अल्लाह जल के लिए इखलास के साथ अमल करो, क्योंकि अल्लाह अज़्ज़वजल वही अमाल कबूल फरमाता है जो उसके लिए इखलास के साथ किए जाते हों। और ये ना कहो कि ये अमल अल्लाह अज़्ज़वजल के लिए और रिश्तेदारी के लिए। तो नाज़रीन, इससे पता चला कि इखलास कितना ज़रूरी है। अब कुरान मजीद इसके बारे में क्या कहता है, सुनिए। पारा 25 सूरह शूरा आयत नंबर 20 में अल्लाह अज़्ज़ल शाद फरमाता है, तर्जमा इसका ये है, जो आखिरत की खेती चाहे हम उसके लिए खेती बढ़ाएं, और जो दुनिया की खेती चाहे हम उसे उसमें से कुछ देंगे और आखिरत में उसका कुछ हिस्सा नहीं। तो नाज़रीन, इससे ये पता चला कि रियाकार को दुनिया में ही उसका हिस्सा दे दिया जाता है। इसकी तफसीर में मुफस्सिरीन किराम लिखते हैं कि जो आखिरत की खेती चाहे, यानी अल्लाह जल की रज़ा और जनाब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशनुदी चाहे, रिया के लिए अमाल ना करे, तो हम उसकी खेती बढ़ाएं, यानी उसे ज़्यादा नेकियों की तौफीक देंगे, नेक काम आसान कर देंगे, अमाल का सवाब बेहिसाब बख्शेंगे। और जो दुनिया की खेती चाहे कि वह दुनिया के कमाने के लिए नेकियां करे, इज्जत व जाह यानी हुब्बे जाह, शोहरत के लिए आलम हाजी बने, माले गनीमत पाने के लिए गाजी बने, और आखिरत में इसका कुछ हिस्सा नहीं। मतलब क्या कि क्योंकि उन्होंने आखिरत के लिए अमल किए ही नहीं। मालूम हुआ कि रियाकार सवाब से महरूम रहता है, मगर शरअन उसका अमल दुरुस्त है। मतलब ये कि रिया की नमाज फर्ज अदा हो जाएगी मगर सवाब ना मिलेगा। इसलिए फिल आखिरा यानी आखिरत में इसका कुछ हिस्सा नहीं। याद रहे, हजूर पाक साबिल औलाक सयाह अफलाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलीशान है, अगर तुम में से कोई शख्स किसी ऐसी सख्त चट्टान में कोई अमल करे जिसका ना तो कोई दरवाज़ा हो और ना ही रोशनदार, तब भी उसका अमल ज़ाहिर हो जाएगा और जो होना है होकर रहेगा। तो इस हदीस पाक की तफसीर में लिखते हैं कि इस फरमाने वाली का मकसद ये है कि तुम रिया करके सवाब क्यों बर्बाद करते हो। तुम इखलास से नेकियां करो, खुफिया यानी छुप कर इबादत करो। अल्लाह अजल तुम्हारी नेकियां खुद बखुद लोगों को बता देगा, लोगों के दिल तुम्हें नेक मानने लगेंगे। ये नहायत ही मुजर्रब यानी आजमाया हुआ है कि बाद लोग खुफिया यानी छुप कर तहज्जुद पढ़ते हैं, लोग खाम खा उन्हें तहज्जुद खां कहने लगते हैं। तहज्जुद बल्कि हर नेकी का नूर चेहरे पर नमूदार हो जाता है, जिसका दिन रात मुशाहदा किया जाता है।
لوگ حضور غوث پاک اور خواجہ میری کو ولی کہتے ہیں، کیونکہ رب تعالیٰ کہلوا رہا ہے۔ تو یہ ہے اس فرمان علی کا ظہور۔ اب سنیے کہ مخلص کسے کہتے ہیں اور یہ کب ہوگا، یعنی اخلاص کب واقع ہوتا ہے۔ اس بارے میں بزرگان دین لکھتے ہیں، 4 اقوال اس میں سنیے۔ سیدنا یحییٰ بن معاذ رحمۃ اللہ علیہ سے سوال ہوا کہ انسان مخلص کب ہوتا ہے؟ فرمایا جب شیر خوار یعنی دودھ پیتے بچے کی طرح اس کی عادت ہو۔ شیر خوار بچے کی کوئی تعریف کرے تو اسے اچھی نہیں لگتی اور مذمت کرے تو بری نہیں لگتی۔ تو جس طرح وہ اپنی تعریف و مذمت سے بے پرواہ ہوتا ہے، اسی طرح انسان جب اپنی تعریف و مذمت کی پرواہ نہ کرے تو مخلص کہا جا سکتا ہے۔ ہر ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا آدمی کو کس طرح معلوم ہو کہ وہ مخلص ہے؟ فرمایا جب وہ اعمال صالحہ یعنی نیکیوں میں پوری کوشش صرف کر دینے کے باوجود اس بات کو پسند کرے کہ میں معزز نہ سمجھا جاؤں، اور تیسری بات یہ کہ کسی امام سے پوچھا گیا مخلص کون ہے؟ فرمایا مخلص وہ ہے جو اپنی نیکیاں اس طرح چھپائے جس طرح اپنی برائیاں چھپاتا ہے۔ اور چوتھا قول سنیے کہ ایک اور بزرگ سے عرض کی گئی کہ اخلاص کی حد کہاں تک ہے؟ فرمایا کہ یہ تمہیں یہ خواہش ہی نہ ہو کہ لوگ تمہاری تعریف کریں۔ تو ناظرین، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ نیت جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ نیت دل میں ہے تو اس کے بارے میں کچھ فرامین مصطفیٰ سنیے کہ صحیح مسلم شریف کی حدیث ہے کہ جس نے نیکی کا ارادہ کیا پھر اسے نہ کیا تو اس کے لیے ایک نیکی لکھی جائے گی، یعنی کہ ارادہ اس نے کیا ہے لیکن وہ کسی وجہ سے نہیں کر سکا تو اس کی ایک نیکی لکھ دی جاتی ہے۔ اسی طرح ارشاد ہوا کہ سچی نیت سب سے افضل عمل ہے۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ اچھی نیت کر کے ہر کام کو کریں، اس میں ریا کو قریب نہ پھٹکنے دیں تاکہ ہمارے اعمال ضائع نہ ہو جائیں۔ رب کائنات عزل کی پارہ 21 سورہ العنکبوت آیت نمبر 69 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور جنہوں نے ہماری راہ میں کوشش کی ضرور ہم انہیں اپنے راستے دکھا دیں گے، اور بے شک اللہ نیکوں کے ساتھ ہے، یعنی کہ اللہ نیک لوگوں کی مدد کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں بھی اخلاص کے ساتھ نماز، اخلاص کے ساتھ دیگر عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ریا سے بچائے، آمین۔